अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। आज आपके सामने इंग्लिश ग्रामर के सिलसिले में फ्यूचर कंटिन्यूअस का टेंस हाजिर है। ठीक है, लास्ट वीडियो में मैंने आपको पास्ट कंटिन्यूअस करा दिया था। आज जो है फ्यूचर कंटिन्यूअस है। इसकी पहचान देखें क्या है। उर्दू जुमलों के आखिर में रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे आता है। आप ये सारी बातें ना याद कर लिया कीजिए। मसलन वो खेल रहा होगा, वो खेल रही होगी, वो खेल रहे होंगे वगैरह आता है। और भी जुमले नीचे लिखे हुए मैंने आपको आप इसको जो है पहचान सकते हैं। अंग्रेज़ी में बयानिया यानी एफर्मेटिव जुमला बनाते वक्त क्या फार्मूला ये करना है, आपने ये लिखना है। आपको सबसे पहले आपने सब्जेक्ट लिखना है, फिर उसके बाद शैल बी या विल बी लगाएंगे। अभी शैल बी जो होता है ना बेटा, SHALL शैल बी, या शैल भी जो है आई और वी के साथ लगाना पड़ता है। ठीक है, और विल भी जो है बाकी तमाम पर्सन्स के साथ लगाना पड़ता है। आई भी जो है फर्स्ट पर्सन कहलाता है हमारा, तो उसके साथ लगाना पड़ेगा आपको शैल बी। ठीक है, और बाकी सेकंड और थर्ड पर्सन के साथ आपने विल भी लगाना है। तो पहले सबसे पहले आप सब्जेक्ट लिखेंगे, फिर शैल बी या विल भी लगाना है आपने, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ ING, क्योंकि इसकी पहचान जो है कि कंटिन्यूअस है तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ ING तो लाजमी तौर पर लगाना पड़ेगा आपको। ठीक है, फिर उसके बाद ऑब्जेक्ट लगा दीजिए। तो इसका मतलब चार चीज़ें हो गई इसके अंदर, सब्जेक्ट, शैल बी या विल बी, इन दोनों में से कोई एक, प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ ING प्लस ऑब्जेक्ट। अगर जुमले में आपको निगेटिव बनाना हो तो उस वक्त फार्मूला क्या हो जाएगा, वो ये होगा। सबसे पहले आप सब्जेक्ट लिखेंगे, क्योंकि शैल या विल जो है बेटा हेल्पिंग वर्ब है ना, उसके फ़ौरन बाद नॉट लगा दीजिएगा आप, तो जुमला जो है निगेटिव बन जाता है। सब्जेक्ट प्लस शैल या विल, फिर नॉट लगाना है, फिर लगाना है बी। पॉइंट नोट कर लें, यहाँ शैल बी या विल बी ऊपर था हमारे पास, लिखा ना मैंने के। अब जब हम इसका निगेटिव बनाएंगे ना, तो ये बी और शैल या विल और बी को हटा देंगे आप, ये अलग अलग करना पड़ेगा। शैल या विल के बाद नॉट लगाना, बाद में बी का लफ्ज़ लगाना, BE बाद में लगाना है आपने ये। ठीक है, शैल नॉट बी या विल नॉट बी, और फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ ING, और फिर ये ऑब्जेक्ट। ये हो गया आपका निगेटिव सेंटेंस का फार्मूला। अंग्रेज़ी में अगर आप बनाना चाहते हो इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस, तो ये जो फार्मूला आप अप्लाई कीजिएगा। सबसे पहले आप लिखेंगे शैल या विल, और ये शैल का S और विल का W आपको कैपिटल लेटर में बनाना पड़ेगा। शैल या विल सबसे पहले इस्तेमाल करेंगे, फिर सब्जेक्ट लिख देंगे आप, और फिर लगा देंगे बी। ठीक है, बी लिखना मत भूलिएगा। देखें, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ ING और प्लस ऑब्जेक्ट आ जाएगा आपका पास। ठीक है, समझ में आ गया। ये तीनों तरीके के आपको मैंने फार्मूले बता दिए। अगर आपके पास कंपाउंड सेंटेंसेज आ जाए जिसमें सवाली अंदाज भी हो, इनकारिया भी हो, यानी नेगेटिव इंट्रोगेटिव दोनों भी हो, तो बस कोई मसला नहीं है। आप शैल लिखें, विल लिखें, फिर लगा दें सब्जेक्ट, फिर लगाएं नॉट, सब्जेक्ट के फ़ौरन नॉट आएगा बाद, और फिर आएगा बी। ठीक है, फिर आएगा बी बाद में आएगा, पहले सब्जेक्ट के फ़ौरन बाद नॉट आता है। मैंने आपको पीछे कई टेंसेज में करा रखा है ये बात। ठीक है, तो आपको ये फार्मूले लिखने के बाद कुछ बातें याद करने को दे दी गई हैं, आप ये याद कीजिएगा, फार्मूले भी याद कीजिएगा। हमेशा याद रखें कि जुमला अगर इनकारिया बनाना हो तो सब्जेक्ट के फ़ौरन बाद शैल नॉट बी या विल नॉट बी लगाएंगे, जो मैं भी आपको पीछे वजाहत कर चुका हूँ ये वाली बात। अगर आपको नेगेटिव बनाना हो तो शैल नॉट बी या विल नॉट बी लगाना है। ठीक है, जबकि जुमला अगर सवालिया बनाना हो तो सबसे पहले विल या शैल लगाना पड़ेगा। देखिए लगा हुआ भी फार्मूले में हमारे। ठीक है, विल या शैल लगाना है, उसके बाद लगाना है सब्जेक्ट ये आगे जनाब, फिर लगाना है उसके बाद बी। तो यह बनने का इसका फार्मूला। ये मैंने आपको चंद बातें नोट करा दी हैं, आप इनको याद कीजिएगा। ठीक है, समझ गए। चले भैया, अब हम आते हैं सेंटेंसेस की तरफ। ठीक है, सेंटेंस बनाने का तरीका देखें, मैंने इसमें 8-10 जुमले लिख दिए हैं आपके सामने। आप इसके अलावा अपनी बुक से या टेस्ट पेपर से या क्लास वर्किंग में आपके पास सेंटेंसेस होंगे तो आप बनाने की कोशिश कीजिएगा। ठीक है, अब इनके रूल वगैरह याद कर लीजिएगा, कोई मसला नहीं है, आप बड़ी आसानी के साथ कर सकते हैं ये। ठीक है, और ये तो आप जानते हैं हर क्लास में आते हैं सेंटेंसेस बनाने का तरीका तो। ठीक है, चले भाई, पहला जुमला है हमारे पास, हम लाहौर जा रहे होंगे। ठीक है, जैसा कि मैंने आपको शुरू में बताया था, ये देखें, रहे होंगे, रही होगी, रहा होगा, इसमें सारे सेंटेंसेस ऐसे होंगे जिसमें रहा होगा, रही होगी वगैरह ये लिखा हुआ नज़र आएगा आपको। हम लाहौर जा रहे होंगे, कौन जाएगा भाई? सर हमको इंग्लिश में क्या कहते हैं? सर हमको इंग्लिश में वी कहते हैं। तो बेटा सबसे पहले तो सब्जेक्ट आ गई, लिख दिया मैंने सब्जेक्ट वी। अब वी के साथ क्या लगाना पड़ेगा आपको?
شیل لگانا پڑے گا، کیونکہ میں نے ابھی بتایا تھا فرسٹ پرسن کے ساتھ شیل لگانا پڑے گا آپ کو. آپ چاہیں تو ول بھی لگا سکتے ہیں، کوئی غلطی نہیں ہے اس کے اندر. ٹھیک ہے، ول لگا سکتے ہیں آپ اس کے اندر، میں کوئی زبردستی نہیں بولو گے آپ، لیکن رول کے مطابق جو ہے اس کے اندر آئی اور وی کے ساتھ شیل لگانا پڑتا ہے. ٹھیک ہے، تو وی شیل آ جائے گا، پھر بی لگانا پڑے گا آپ کو لازمی طور پر. فارمولہ میں نے اوپر لکھوا دیا ہے، وی شیل بی. ورک فرسٹ فارم کے ساتھ گوئنگ کرنا پڑے گا، گو کے ساتھ آئی این جی لگائیں گے تو کہ ہو جائے گا وی شیل بی گوئنگ. کہاں جا رہے تھے ہم؟ لاہور کی طرف. ٹو لاہور لکھ دیجیے گا، وی شیل بی گوئنگ ٹو لاہور. ٹھیک ہے، وی شیل بی گوئنگ ٹو لاہور. دوسرا جملہ ہمارا مریم امتحان دے رہی ہوگی. مریم، اب مریم تو ظاہر ہے تھرڈ پرسن ہے، سنگل نام ہے، اس لیے ول بی لگا دیں گے آپ اس میں. ٹھیک ہے، ول بی، مریم ول بی. اور ورک کی فرسٹ فارم جو ہے اس میں ٹیک استعمال کرنی ہے تو آئی این جی لگانا پڑے گا آپ کو. ٹیکنگ دا ایگزام، مریم امتحان دے رہی ہوگی. اگلا جملہ ہے ہمارا سبحان پڑھا رہا ہوگا. ٹھیک ہے، سبحان سبجیکٹ ہے اس کے اندر، سب سے پہلے لگا دیں. تھرڈ پرسن ہے، ول بھی لگائیں. سبحان ول بھی، اور پڑھانے کو تو بولتے ہیں ٹیچنگ، تو ٹیچ کے ساتھ آئی این جی لگا دیں، ٹیچنگ ہو جائے گا آپ کا. سبحان ول بی ٹیچنگ. ٹھیک ہے، اس کے بعد وہ کھانا پکا رہی ہوگی. کون؟ شی، تو شی لگائیں شروع میں. تھرڈ پرسن ہے اس لیے ول بھی لگانا پڑے گا. شی ول بی، کھانے پکانے کو کہتے ہیں کک، آئی این جی لگا دیں کوکنگ. اور دا فوڈ کھانا ہو گیا آپ کا، تو شی ول بی کوکنگ دا فوڈ، وہ کھانا پکا رہی ہوگی. اس کے بعد ہے وہ میدان میں کرکٹ کھیل رہے ہوں گے، تو دے وہ لوگ آ جائے گا، یا جمع نام آ گیا، بہت سے بچے ہیں تو دے ول بی. پلے مانے کھیلنا ہوتا ہے، آئی این جی لگا دیں، دے ول بی پلینگ. ٹھیک ہے، دے ول بی پلینگ. اور کرکٹ آبجیکٹ آ گیا اس کے اندر، دے ول بی پلینگ کرکٹ ان دا گراؤنڈ، وہ میدان میں کرکٹ کھیل رہے ہوں گے. پھر اس کے بعد ہے تم نظم زبانی یاد کر رہے ہوگے. تم کو انگلش میں یو کہتے ہیں تو یو کے ساتھ ول بھی لگانا پڑے گا. یو ول بھی یاد کرنے کو لرن کہتے ہیں، آئی این جی لگائے لرننگ کر دیں. دا پوئم نظم آبجیکٹ آ گئی، اور بائی ہارٹ مانے زبانی. ٹھیک ہے، یو ول بی لرننگ دا پوئم بائی ہارٹ، وہ نظم زبانی یاد کر رہے ہوں گے. بائی ہارٹ کی میں وضاحت میں پچھلی ویڈیوز میں کر چکا ہوں کہ زبانی یاد کرنے کے لیے ہم بائی ہارٹ کا لفظ استعمال کرتے ہیں. اچھا جی، وہ لوگ سیر کو نہیں جا رہے ہوں گے. اگلا جملہ آ گیا ہمارا، وہ لوگ تو بہت سے لوگ ہوگے، اس کا مطلب ہے دے استعمال کرنا پڑے گا، تو دے استعمال کریں، ول لگا دیں. اب دے ول لگا دیا ہم نے. اب یہاں پر نہیں بھی آ رہا ہے، دیکھیں نہیں یار نہیں، تو اس کا مطلب انکاریہ جملہ ہے، نیگیٹو ہے. تو اس لیے ہیلپنگ ورب اس میں ول ہے تو دے ول ناٹ کر دیں آپ، ہیلپنگ ورب کے بعد ناٹ لگائیں، اور پھر اس کے بعد لگا دیں بی، دے ول ناٹ بی. اور پھر گو مانے جانا ہوتا ہے، آئی این جی لگا دیں، گوئنگ فار اے واک، وہ سیر کو نہیں جا رہے ہوں گے. یہ کتاب ہاتھوں ہاتھ نہیں بک رہی ہوگی، تو بیٹا یہ کتاب ہے تو دس بک لکھیں آپ. یہ جملہ میں کافی دفعہ یوز کر چکا ہوں، ہر ٹینسز میں نے لکھا ہے دس بک، یہ کتاب. اب تھرڈ پرسن ہے، ول لگائیں، اور نہیں بھی آ رہا ہے اس کے اندر، دیکھیں نہیں اس کے اندر بھی آ رہا ہے تو ناٹ لگائیں فوراً ول کے بعد. ٹھیک ہے، اور پھر بی لگائیں، دس بک ول ناٹ بی سیلنگ، بکنے کے لیے استعمال کرنا ہے. لائک اے ہاٹ کیک، ٹھیک ہے، ہاتھوں ہاتھ کے لیے میں نے لائک اے ہاٹ کیک لکھا ہے. لائک اے ہاٹ کیک کی میں وضاحت پیچھے والے ٹینسز میں کر چکا ہوں. آپ میرے پچھلے ٹینسز دیکھیے گا، اس میں نے سب پریزنٹ ڈیفینٹ میں کر دیے، بلکہ پہلے ٹینس کے اندر، تو آپ ان کو بھی واچ کیجیے گا، لائن سے دیکھیں آپ. ٹھیک ہے، اگلا جملہ ہے بچے میدان میں شور مچا رہے ہوں گے. دا چائلڈرن، بچے ہو گئے، کتنے بچے ہیں؟ بہت سے بچے ہیں. اب ظاہر ہے یہاں پر آئی اور بھی تو ہے نہیں، میں یہاں پر شیل لگا کے بیٹھ جاؤں، تو اس لیے ول بھی لگانا پڑے گا. دا چائلڈرن ول بھی. اور مچانے کو تو بولتے ہیں بیٹا میک، اس کی وضاحت بھی میں آپ کو پیچھے کر چکا ہوں ٹینسز کے اندر، کہ یہاں پر مچانے کے لیے میک استعمال کیوں کرنا گیا ہے. میک مانے ہوتا بنانا، تو اس لیے یہاں پر آپ پچھلی ویڈیوز دیکھیے گا میری، اس کے اندر یہ جملے دوسرے ٹینسز میں آئے ہوئے ہیں. تو میکنگ مچانے کے لیے ہو گیا. انوائز مانے شور ہوتا ہے. ان دا گراؤنڈ، ٹھیک ہے، دا چلڈرن سبجیکٹ آ گیا، ول بھی آ گیا، میکنگ فرسٹ فارم کے ساتھ آئی این جی آ گئی، انوائز آبجیکٹ آ گیا، اور ان دا گراؤنڈ. ٹھیک ہے، اس کے بعد ہے 10واں جملہ، کیا وہ اس کا پیچھا نہیں کر رہا ہوگا. اب دیکھیں اس میں کیا بھی آ گیا اور نہیں بھی آ گیا، یہ ہے کمپاؤنڈ سینٹینس. میں نے ایک جملہ اس کا بھی دے دیا ہے، کیا وہ اس کا پیچھا نہیں کر رہا ہوگا. ٹھیک ہے، کیا وہ اس کا پیچھا نہیں کر رہا ہوگا. سب سے پہلے آپ دیکھیں سبجیکٹ کیا ہے اس کے اندر. سر اس کے اندر سبجیکٹ ہے وہ کو کیا کہتے ہیں سر؟ ہی کہتے ہیں. ہی کے ساتھ کیا لگانا چاہیے ول اور شیل میں سے؟ سر ول لگانا چاہیے نا. تو بس ول کو پہلے لے کے آئیں گے
और ही को बाद में लिखना पड़ेगा, और साथ में ठीक है विल को पहले लगाएंगे, बाद में ही करेंगे ना, क्योंकि ये छोटा सवाल है, क्या किससे स्टार्ट हो रहा है, कंपाउंड भी है साथ में, नहीं भी आ रहा है, याद रखिएगा। तो पहले लगाएंगे विल, फिर लगाएंगे ही। सब्जेक्ट देख लिया कर इसका, अगर तुम है तो यहाँ यू लगाना पड़ेगा, ठीक है, यहाँ यू लगाना पड़ेगा आपको यहाँ पर सब्जेक्ट के तौर पर। तो वो है तो ही लगाने से पहले आपको विल लगाना पड़ेगा, क्योंकि जुमला है सवालिया हमारे पास इंट्रोगेटिव, विल ही। अब जुमला निगेटिव भी तो है, नहीं भी तो आ रहा है इसके अंदर, तो इसलिए फ़ौरन सब्जेक्ट के बाद फ़ौरन नॉट लगाएं, जो मैंने आपको अभी पीछे वजाहत करी थी। विल ही नॉट, फिर लगाएं बी, और फिर पीछा करने को तो फॉलो कहते हैं, फॉलोइंग कर दें, और हिम माने उसका, ठीक है, विल ही नॉट बी फॉलोइंग हिम। सही है, समझ गए। तो ये मैंने आपको 10 जुमले बना के इसके दिखा दिए, ठीक है। आप इनको वॉच कीजिएगा, अच्छी तरह समझने की कोशिश करें, और मज़ीद जुमले अपनी बुक्स वगैरह से करें, टेस्ट पेपर से करें, आप इसमें महारत हासिल करें, ठीक है। और ये जो मैंने आपको बातें लिखवाई हैं ना, ये जो आपके सामने लिखी तो याद कर लीजिएगा, फार्मूले वगैरह याद कर लें, तो आपको बड़ी रिकग्नाइज़ करने में, इनको बड़ा आपको पहचान करने में ना बहुत आसानी हो जाएगी, ठीक है। इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि आप मेरे कहने पर अमल करेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको लाइक करना मत भूलें, अपने दोस्तों को, साथियों को, रिलेटिव्स को, सबको शेयर करें। मैं इंशाल्लाह पूरा कंप्लीट कोर्स कराऊंगा इसका, ठीक है। और बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि आपको आने वाली वीडियो बर वक्त मिल सके। इंशाल्लाह अगली वीडियो में आपके सामने नए टेस्ट के साथ फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।